आबाद से खबर शामिल करते हैं। किसानों के मसाइल के हल के लिए संजीदा और मौसर लाहे अमल करने और इस पर अमल पैरा होने के सिलसिले में तमाम किसानों को एक प्लेटफार्म पर मुत्तहिद होकर कानून के मुताबिक अपने जायज़ हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जदोजहद करना होगी। जमीयत उलमा इस्लाम के ज़िली अमीर और साबिक़ सूबाई उम्मीदवार हाजी मलिक रशीद अहमद अवान ने कहा है कि पाकिस्तान ज़राई मुल्क है और ज़राअत मईशत में रीढ़ की हड्डी की अहमियत रखती है, मगर पहले गंदम के मौका पर किसानों का इस्तेहसाल किया गया और फिर मुंजी के बीच भी किसानों को नाइंसाफ़ी और नारवा सलूक किया गया। इसके अलावा किसानों के लिए ज़राई मकासद के लिए इस्तेमाल होने वाली बिजली में ओवर बिलिंग के ज़रिए इनकी माशी तबाही कर दी गई है और किसानों के लिए ओवर बिलिंग के लाखों रुपए के बिलों की अदायगी नामुमकिन है और ये वक्त का तकाजा है कि तमाम तर ज़ाती और सियासी इख्तिलाफ़ात से बालातर होकर सिर्फ़ और सिर्फ किसान काज के लिए सबको मुत्तहिद होना चाहिए, क्योंकि इसी में ही सबकी बेहतरी है और इत्तेहाद का यही बेहतरीन मौका है। अगर हम सब मुत्तहिद ना हुए तो किसानों को नाकाबिल इतलाफ़ी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। पहले ही ज़राअत और किसान माली बदहाली का शिकार हैं, लेकिन इनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। वक्त आ गया है किसान अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए एक ही प्लेटफार्म पर हम आवाज़ होकर अपने हकूक़ के लिए सामने आए। यही वाहिद मशीन है, इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं। अब खबर शामिल करते हैं ओकाड़ा से, जहां हमारे नुमाइंदा राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा 14L में छोटा सा बच्चा अहमद रज़ा अतारी, जिसकी उम्र 6 साल है, नर्सरी क्लास में पढ़ता है। इस बार जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने की तैयारियों में मसरूफ़ अहमद रज़ा ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे मनाना चाहता है, हमारा नुमाइंदा राशिद अली वहाँ मौजूद है। जी राशिद अली, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त ज़िला ओकाड़ा में 14L गांव में मस्जिद गुलज़ारे मदीना में मौजूद हूँ। नाज़रीन, मेरे पास एक ऐसा बच्चा है जिसका नाम अहमद है। इसकी एज जो है वो तकरीबन 6 साल है, नर्सरी क्लास में पढ़ता है। आज हम इनसे जानते हैं कि 12 रबीउल अव्वल के हवाले से वो महफ़िल मिलाद जो है वो किस तरीके से मनाना चाहता है। मेरे पास इस वक्त बहुत ही छोटा सा बच्चा अहमद मौजूद है, हम इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम अहमद भाई। वालेकुम अस्सलाम। अहमद भाई, क्या करते हो? मैं स्कूल जाता हूँ। कौन सी क्लास में पढ़ते हो अहमद भाई? मैं प्राइवेट क्लास में पढ़ता हूँ। अहमद भाई, आप क्या करना चाहते हो? मतलब कि 12 रबीउल अव्वल आ रहा है, तो आपकी तैयारी कैसी है? अच्छी। क्या कुछ आपने याद किया हुआ है? मैंने नाते याद की हैं। कुछ नातें आपको आती भी हैं? हाँ जी। इस दफ़ा 12 रबीउल अव्वल पे आप कौन सी नात जो है वो पढ़ना चाह रहे हो? कालिया जुल्फ़ों वाला। आपको नात आती है? हाँ जी। आप हमें नात सुनाएंगे? चले सुनाएं। कालिया जुल्फ़ां वाला दुखें दिलां दा सहारा, कसम खुदा दी मैनू सब नालों प्यारा, दसां कि मैं मुस्तफा दी किड्डी सोहनी शान है, आप दी तारीफ विच साला कुरान पढ़ के तू वेख जेड़ा मर्जी सी पाड़ा, कसम खुदा दी मैनू सब नालों प्यारा, कालियां जुल्फ़ां वाला दुखी दिलां दा सहारा, कसम खुदा दी मैनू सब नालों प्यारा। अच्छा अहमद भाई, माशाल्लाह आपने बहुत अच्छी नात पढ़ी है। अहमद भाई, आपको कलमे भी आते हैं? हाँ जी। कितने कलमे आते हैं? 6। अच्छा, अगर मैं आपको बोलूं कि मुझे तीसरा कलमा सुनाओ तो आप सुना देंगे? चले, आप मुझे तीसरा कलमा सुनाएं। तीसरा कलमा सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम। माशाल्लाह। अहमद भाई, आप ये बताएं, आपके पापा क्या काम करते हैं? मेरे पापा नमाज़ें पढ़ाते हैं। अच्छा, आपको भी नमाजें आती हैं? हाँ जी। अच्छा, ये बताएं कि आप कितनी नमाजें पढ़ती हैं? मैं 5 नमाजें पढ़ते हो, माशाल्लाह। इशा की रकातें कितनी होती हैं? 4। कितनी? 4। इशा की नमाजें कितनी होती हैं? 4। और फजर की कितनी होती हैं? फजर की 2। नाज़रीन, ये मेरे पास एक बहुत ही नन्हा सा बच्चा है जिसकी एज जो है वो तकरीबन 6 साल है, नर्सरी क्लास में पढ़ता है। माशाल्लाह, अहमद भाई के जो वालिद साहब हैं वो मस्जिद गुलज़ारे मदीना में इमाम मस्जिद है। और देखें नाज़रीन के एक छोटे से बच्चे की इतनी काविश है कि वो 12 रबीउल अव्वल को इंतहाई अकीदत के साथ जो है वो मनाना जा रहा है। जी।
ہارون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ حکومت سپریم کورٹ ججز کی عمر اور تعداد کے حوالے سے بل نہ لائے، پارلیمنٹ میں اکثریت فارم 47 سے مسلط افراد کی ہے۔ جعلی نمائندگی پر مشتمل پارلیمنٹ کی پاس کردہ آئینی ترمیم کی کوئی وقت نہیں ہوگی، متنازع آئینی ترمیم کی عوام میں کوئی پذیرائی بھی نہیں ہوگی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سابق صوبائی ٹکٹ ہولڈر اعظم علی چودھری ایڈوکیٹ نے کہا کہ چیف جسٹس کو چاہیے تھا کہ ایک واضح موقف دے کر ابہام دور کر دیتے۔ امید ہے چیف جسٹس کہیں گے تو نہ ایکسٹینشن چاہیے نہ ہی عمر پر ترمیم لانے کا وقت ہے۔ اعظم علی چودھری ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ موجودہ حالات کے تناظر میں آئینی ترمیم انتہائی تشویشناک اور متنازع تصویر ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ فارم 47 کے تحت اسمبلی میں بیٹھے ہوئے نام نہاد اتحادی وزیر اعظم میں محض ہاتھ ملانے اور روٹی کھانے میں مصروف ہیں، اپنے علاقے کی طرف کبھی کوئی توجہ نہیں دی گئی اور نہ ہی ایسے موقع سے فائدہ حاصل کرتے ہوئے علاقے کی تعمیر و ترقی کے کسی منصوبے کی منظوری حاصل کرتے، مگر انہیں اس کی فکر کب ہے۔ ہانبیلا سے رانا زاہد اقبال کی رپورٹ کے مطابق 9 آل پاکستان جشن آزادی فلڈ لائٹ فٹ بال ٹورنامنٹ حسین ہوم ٹیکسٹائل ملتان کی ٹیم نے فائنل جیت لیا۔ مثبت صحافت پر صحافیوں کو اعزازی شیلڈ ممتاز سماجی شخصیت ڈاکٹر طارق رشید، تحصیل صدر فٹ بال ایسوسی ایشن تحصیل لیاقت پور کی سرپرستی میں جاری 9واں پاکستان جشن آزادی فلڈ لائٹ فٹ بال ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہو گیا۔ اس ٹورنامنٹ میں ملک بھر سے 16 ٹیموں نے شرکت کی۔ فائنل میچ حسین ہوم ٹیکسٹائل فٹ بال کلب ملتان اور شاہین فٹ بال کلب خانبیلا کی ٹیموں کے مابین ہوا، جو انتہائی سنسنی خیز رہا۔ پہلے ہاف میں ٹیم پورا میچ 10 کھلاڑیوں کے ساتھ کھیلی اور دوسرے ہاف کے 16ویں منٹ میں حسین ہوم ٹیکسٹائل فٹ بال ملتان نے 1 گول کر کے فائنل جیت لیا۔ فائنل کی پروقار تقریب میں امیدوار ایم پی اے مختوم سید مبین زامن بخاری مہمان خصوصی تھے، جبکہ دیگر مہمان گرامی میں عابد حسین انٹرنیشنل فٹ بالر، سابق کیپٹن فٹ بال ٹیم پاکستان سربراہ جنوبی پنجاب فٹ بال گروپ حسین ہوم ٹیکسٹائل مل ملتان، شرافت علی چنو سابق کیپٹن پاکستان آل ٹائم ٹاپ سکور گولڈ میڈلسٹ، سابق ڈائریکٹر سپورٹ وابٹا ڈائریکٹر ریاض احمد چوہان، سردار خرم شہزاد خان، المعروف لالے خان ڈاہر، عطاء الرحمان خان فرام مردان، رانا محمد قاسم، سید مصطفیٰ اقبال، سید وقار شاہ، سید شاہد شاہ بخاری، رانا زاہد اقبال، انیس احمد خان، سید مجاہد اقبال شاہ گیلانی، ٹورنامنٹ سیکرٹری جام اللہ وسایا، سابق کیپٹن شہین فٹ بال کلب قاضی کلیم اللہ، سابق کیپٹن شہین فٹ بال کلب ملک محمد ارشد نائج ایڈوکیٹ سمیت دیگر شخصیات شامل تھی۔ اس موقع پر ٹورنامنٹ جیتنے والی ٹیموں نے ڈاکٹر طارق رشید کی جانب سے 30,000 نقد اور ٹرافی، رنر اپ ٹیم کو 10,000 نقد ٹرافی دی گئی۔ کمیونیٹیٹر انیس احمد خان کو نقد انعامات اور ٹرافی دی گئی۔ پورے ٹورنامنٹ کی بھرپور کوریج اور اپنی مثبت صحافت سے خانبیلا کے مسائل اجاگر کرنے پر رانا قاسم اور رانا زاہد اقبال آن نیوز رپورٹر کو اعزازی شیلڈ دی گئی۔ ڈاکٹر طارق رشید نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وہ نوجوانوں کو کھیل کی طرف راغب کر کے اچھا شہری بنانے کی خاطر ہر سال باقاعدگی سے ٹورنامنٹ کا انعقاد جاری رکھیں گے۔ شیرگڑھ سے الحاج عبدالجبار بٹی کی رپورٹ کے مطابق شیرگڑھ کے 24 ڈی میں 35 سالہ نوجوان محمد اعظم ولد محمد یعقوب قوم بلوچ اپنے اہل خانہ کے ہمراہ اپنے گھر میں سوچ رہا تھا کہ نامعلوم ملزمان نے گھر میں داخل ہو کر کلہاڑیوں کے پے در پہ وار کر کے شدید مضرب کر دیا، جسے پتہ چلنے پر ہسپتال پہنچایا گیا، مگر وہ ہسپتال پہنچتے ہی شدید زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے انتقال کر گیا۔ اس لرزہ خیز قتل کی واردات علاقہ بھر کی فضا سوگوار اور شہریوں میں خوف و ہراس پایا جاتا ہے۔ تاحال وجہ عناد اور ملزمان کا پتہ نہ چل سکا ہے۔ پولیس کے اعلیٰ افسران نے موقع پر پہنچ کر قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے اور نعش پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر دی ہے۔ اختر خان ایس ایچ او کے مطابق جلد حقائق تلاش کر لیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں فاضل پور سے۔ ہمارے بیورو چیف شوکت لشاری کی رپورٹ کے مطابق جرائم پیشہ عناصر کسی رعایت کے مستحق نہیں، دہشت گرد اور جرائم پیشہ عناصر ملک و قوم کے دشمن ہیں۔ فاضل پور میں امن و امان قائم کرنے کے لیے 40 سے زائد اہلکار ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر دوست محمد خان کھوسو عوام دوست آفیسر ہیں۔ ان کی سربراہی میں راجن پور میں جرائم میں کمی واقع ہوئی ہے۔ ان خیالات کا اظہار سٹی فاضل پور ایس ایچ او حافظ شفیق ملک نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ فاضل پور اور گرد و نواح میں امن قائم کرنے کے لیے نوشہرہ سمیت علاقوں میں 4 پیکٹ لگائے گئے ہیں تاکہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف مؤثر طریقے سے کارروائی کی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ فاضل پور میں منشیات فروشوں، جواریوں اور برائی کے اڈوں کے خلاف بھرپور کارروائیاں جاری ہیں اور پولیس کو مطلوب اہم اشتہاروں کے خلاف سرچ آپریشن کیا جا رہا ہے۔
جی جی سر اپنا کنٹرول پہلے کے ویسے ہی پیا تربیت رہے نا سر وہ کنٹینیو کی ٹھیک ٹکٹا شکٹا گاش دی صورت حال سر جی جی گاش کا نظام بہترین کی طرح سر ماشاء ٹکٹا جتنے مسئلے نے بلو ہم ٹھیک طے کرتے رہے نا سر اساں پہلے چلے نے ہوں کوشش کی کہ سویرے ایک کنو بعد کیونکہ چورا تھی نے اکثر ہی سر ولا ہوں جو ہے نا ڈی تقریباً اذان ہوں 5 بجے کے بعد تھی ہونے گی ٹھیک اساں 8 بجے تک ہم طے کرتے رہنا ہے. پر شامل کرتے ہیں سیالکوٹ سے ہمارے نمائندہ مہر افضل کی رپورٹ کے مطابق ماہ ربیع الاول شروع ہوتے ہی اشکان رسول صلی اللہ علیہ وسلم جشن ولادت مصطفیٰ کو مذہبی عقیدت و احترام سے منا رہے ہیں اور اپنے اپنے انداز میں عقیدت و محبت کا اظہار کر رہے ہیں اور جگہ جگہ لنگر و نیاز کا سلسلہ جاری ہے. جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مہینہ شروع ہوتے ہی سیالکوٹ میں ضیافت میلاد محفلوں اور جلوسوں کا سلسلہ جاری. منتظمین کا کہنا ہے کہ ضیافت میلاد میں ہر خاص و عام کو کھانا کھلا کر ہمارے دل کو سکون ملتا ہے. ہم گزشتہ کئی سالوں سے میلاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی میں ضیافت میلاد کا اہتمام کرتے ہیں. آج کے پرفتن دور میں نوجوانوں کی جانب سے ضیافت میلاد کا اہتمام قابل تحسین اقدام ہے. ایسے پروگراموں سے نوجوان میں شعور بیدار ہوتا ہے. جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشیاں منانا ہر مسلمان پر فرض ہے کیونکہ جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے. سجاوت سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے رپورٹر اشرف جت کے مطابق تعلقہ میرپور بٹورو یوسی دریا خان سوہو پرائمری اسکول محمد جمن جت میں بچے زمین پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں. یوسی دریا خان سوہو میں ترقیاتی کام کروانے والے ایم پی اے خیر سوہو جس کو بار بار اطلاع کیا گیا ہے کہ جو بالکل اس اسکول کو نظر انداز کر رہی ہے. خیر سوہو جو پورے سجاول کے اسکولوں کو بہتر بنانے کے لیے کام کر رہی ہیں ان کو اپنے گھر میں ایک اسکول نظر نہیں آتا جہاں پر معصوم بچے زمین پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں جن کے پاس نہ پینے کے لیے پانی بیٹھنے کے لیے بینچ پڑھنے کے لیے کتاب ہے. سیاست کی بھی کوئی خط ہوتی ہے. سندھ کی ترجمانی کرنا بہترین عمل ہے لیکن پہلے اپنے گھر کو بہتر کریں وہاں کے غریبوں کو انصاف دلوائیں ان کی ترجمانی کریں. اس موقع پر بچوں نے پی پی چیئرمین بلاول بھٹو آصفہ بھٹو آصف علی زرداری سی ایم سندھ مراد علی شاہ سردار علی شاہ سے پرزور گزارش کی ہے کہ خدارہ ہماری تعلیم کو بچائیں ہمارے اسکول میں فرنیچر جیسی سہولت مہیا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. दोरो इन हिसाब सां आहे त जेको आहे पर्सनली कोशिशि मुंहिंजी आहे त आऊं सिजावल जे स्कूलनि खे बहितर खां बहितर करण जी नज़र में रखूं ऐं उनखे बहितर छो त 2 सालनि जी बारिश खां पोइ असांजा स्कूल तमामु घणा डैमेज थी विया आहिनि. सो उन करे कंटिन्यू सोशल मीडिया ते हलनि पियो त असीं उन्हनि खे नज़र में रखूं ऐं जेका शइ गवर्नमेंट तरफ़ां मिले थी या असां जेके अवामी तौर ते जेके दरख़्वास्त वग़ैरह ॾियूं था त जेके कुझु बहितर करण जे ॿियो जेको आहे सरदार अहमद हिकिड़ो लेटर लिखियो असां सभिनी एम पी एस खे त तव्हां पंहिंजे ज़िले जे स्कूल खे अडॉप्ट करियो. उन में उनजो जवाबु ॾिनो त आऊं 3 स्कूल छो त बठोरे तिल के स्कूलनि खे आऊं बहितर करे रही आहियां नज़र में आहिनि. सिजावल जेके आहिनि 3 स्कूल ज़िले मां जंहिंमां बावल खान मंगसी स्कूल अडॉप्ट कयो आहे ऐं धड़े जो हायर सेकेंडरी स्कूल जेको आहे उहो अडॉप्ट कयो आहे ऐं 2 स्कूल असां खयो आहे लाइकपुर जो हायर सेकेंडरी स्कूल. 3 स्कूल जेके आहिनि उहे असां खया आहिनि. सो बावल खान मंगसी जी ॾाढी सूरत हाल मतिलबु ख़राबु आहे. ॾिठो आहे पाणी ॾिठो आहे विज़िट पाण बि करे आई आहियां. ऐं अहिड़ी तरह हायर सेकेंडरी स्कूल जेको लाइकपुर आहे उनजी बि आहे. सो कोशिशि आहे त गवर्नमेंट खां फंड वठूं ऐं जेके पॉकेट्स में अम्ब्रेला में जेके स्कीमूं हूंदियूं आहिनि एलोकेशन हूंदी आहे उन्हनि मंझां जॾहिं असीं निकिरंदासीं त ॾिसंदासीं त इंशाल्लाह शयुनि खे बहितर कंदासीं इंशाल्लाह. शेरगढ़ से अलहाज अब्दुल जब्बार भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक मुर्गियां ले जाने वाली गाड़ी ने एक और कीमती जान निगल दी. मुर्गियों वाली गाड़ी ने मोटरसाइकिल को टक्कर मारकर मासूम शहरी को कुचल डाला. हादसे के नतीजे में 10 साला लड़की जाँ बाग. फहर टाउन के करीब खौफनाक ट्रैफिक हादसा. 10 साला लड़की जाँ बाग, एक लड़का एक बच्चा और एक खवातीन शदीद जख्मी. रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंच गई. मुर्गियों वाली गाड़ी का ड्राइवर मौके से फरार. हादसा ड्राइवर की लापरवाही और तेज रफ्तारी की वजह से पेश आया. खबर शामिल करते हैं सांगड़ से हमारे नुमाइंदा जुवैद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक चक नंबर 2 पंजाबी और वाडकी के ट्रांसफार्मर जले हुए थे. कई महीनों से वो आज रहनुमा मुस्लिम लीग नून के मलिक इम्तियाज़ के ताउन से और मुस्लिम लीग नून यूथ विंग ज़िला सांगड़ जनरल सेक्रेटरी खटक कौमी इत्तेहाद ज़िला सांगड़ सदर इंसानी हकूक़ तलका सांगड़ सदर अब नवाज खान खटक की कोशिशों से चक 2 पंजाबी और वाडकी वालों के लिए नए ट्रांसफार्मर मुहैया किए गए. चक नंबर 2 पंजाबी के अवाम और वाडकी के अवाम ने मलिक इम्तियाज़ का और रब नवाज खान खटक का शुक्रिया अदा किया. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैं सही रब नवाज खान खटक जाना पहचाना शख्सियत अभी पहचानते हैं सारे. तो बात ये है कि ये
जो 25 के ट्रांसफार्मर आपके सामने है, ये 2 चक पंजाबी का ट्रांसफार्मर कई महीनों से जला हुआ था, क्योंकि काफ़ी परेशानी थी इन बेचारों को, बिजली की बुनियादी सहूलियात से महरूम थे। आज वो ट्रांसफार्मर इन्हों को, ये हनीफ जो सामने खड़ा है, इसको मलक इम्तियाज़ उल हक साहब की ताउन से और अपनी कोशिशों से हेस्कू वापडा की तरफ से इन्हों को आज ये ट्रांसफार्मर मुहैया किया गया। और दूसरा वाटकी के लिए, मलक अशरफ के लिए, उनकी भी ट्रांसफार्मर जला हुआ था, उनके लिए भी 25 की भी ट्रांसफार्मर जो है वो आज मुहैया किया गया मलक इम्तियाज़ उल हक साहब की ताउन से और हेस्कू वापडा की तरफ से इनको ये दोनों ट्रांसफार्मर वाटकी के लिए और 2 चक पंजाबी के लिए, ये आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मलिक साहब, सारा ट्रांसफार्मर जला हुआ था सर, वो मिल गया। इंशाल्लाह आपके तावन के साथ हम आपके शुक्रगुजार हैं और रब नवाज खटक के तावन से, हम भाइयों के तावन से बस शुक्रगुजार हैं। मसला हल हो गया, मसला हल हो गया। कोच शरीफ के नवाही इलाकी बस्ती अराई मौजू टाली वाली में वाक़या मदरसा तरतील अल कुरान जामिया मस्जिद अक्सा में 11वां सालाना अज़मत कुरान कॉन्फ्रेंस और महफिल खमदोनात की तकरीब मुनक्कद की गई। बहावलपुर अजमल जबहे की रिपोर्ट से तहसील अहमदपुर शर्किया कोच शरीफ का नवाही इलाके बस्ती अराई मौजू टाली वाली में 11वीं सालाना अज़मत कुरान कॉन्फ्रेंस और महफिल हमदोनात की तकरीब मुनक्कद की गई। इस मौका पर हाफिज़ गुलाम रसूल ने सदारत की, जबकि कारी मोहम्मद यूनुस नोमानी ने प्रोग्राम की निगरानी की। कॉन्फ्रेंस की कुरान मजीद की तिलावत से हुई, जिसकी सादत कारी मोहम्मद मुरसलीन ने हासिल की। इसके बाद हमदोनात की महफिल सजाई गई, जिसमें हाफिज शौकत बरादरान, मलक साबर हुसैन, कारी इस्माइल सदीकी, हाफिज शहजाद माविया, मोहम्मद मुआज़ जाहिद और दिगर ने अपनी दिलनशीन आवाज़ों में नातें और हम्द पेश की। स्टेज सेक्रेटरी की जिम्मेदारियाँ मौलाना यूनुस नुमानी और कारी मोहम्मद काशिफ ने निभाई। बहावल नगर से अब शामिल करते हैं हमारे डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार ज़फरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर जुल्फ़िकार अहमद बून ज़िले इंतज़ामिया की सख्त हदायत पर बहावल नगर शहर में नाजायज़ तजावीज़ात ख़त्म करने की मुहिम में तहसील इंतज़ामिया इन एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर बहावल नगर नुमान महमूद राना, चीफ ऑफिसर बल्दिया DSP वासिफ अली, फोकल पर्सन खालिद अलवी और तमाम बल्दिया अमला ने शहर के मुख्तलिफ बाज़ारों में तमाम नाजायज़ तजावीज़ात हटाने में भरपूर हिस्सा लिया और बेहतर किरदार निभाया है। ईदगाह रोड, कासम रोड, उर्दू रोड और खान बाबा रोड और चौक फवारा पर मुतअद्दिद दुकानदारों, रेडीवान और चिकन फरोश, कसाब और होटल मालकान ने अंदरून शहर मेन रोड पर नाजायज़ कब्जा जमा रखा है और आवाम के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा कर रहे हैं। गोश्त कसाब ने बाज़ारों में गलत तूर अड्डे फटे कायम किए हुए हैं। बाज़ार में आम बंदे का पैदल चलना मुश्किल है। नाजायज़ तजावीज़ात का खात्मा और दुकानदार कब्जा माफिया के चलान जुर्माने करने पर मुज़्ज़िज़ीन अहले इलाका, वकला, मीडिया नुमाइंदगान और अंजुमन ताजरान ने तहसील इंतज़ामिया का बड़ा अहसन कदम करार दिया है और तहदील से शुक्रिया अदा किया है। तमाम बाजार गलियाँ खुले हो गए हैं। मज़ीद ज़िला इंतज़ामिया से गुजारिश है शहर के अंदर नाजायज़ तजावीज़ात कब्जा माफिया के खात्मा के लिए मुस्तक़बिल में बुनियादों पर मनसूबाबंदी की जाए ताकि आवाम के लिए बेहतर सहूलियात मुमकिन हो। काले की मंडी से अबर शामिल करते हैं। काले की मंडी महल्ला मुस्तफ़ाबाद के मकीन बुनियादी सहूलियात से महरूम, जबकि सफाई की सूरत हाल से भी इलाका मकीन परेशान, कोई पुरसाने हाल नहीं। काले की मंडी के महल्ला मुस्तफ़ाबाद से मुल्हिका आबादी के मकीन बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। इन आबादी में ना तो सीवरेज का कोई सिस्टम है और ना ही गलियाँ और नालियाँ बनी हुई हैं, जिसकी वजह से गटरों और नालियों का गंदा पानी गलियों में खड़ा रहता है, जिससे मर्दों ख़वातीन का गुजरना इंतहाई दुश्वार हो चुका है। जबकि इस इलाके के तलबा तालबात को भी शदीद तंगी का सामना रहता है, जो कि पानी में से गुजरकर स्कूल जाते हैं फिर इनको लंबा चक्कर लगाकर स्कूल जाना पड़ता है। गलियों में पानी जमा होने की वजह से मक्खी और मच्छरों की अफजाइश हो रही है, जिससे मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां जन्म ले रही हैं। हालिया बारिशों में इन गलियों में मुसलसल पानी खड़ा होने से अहले इलाका शदीद अजियत में मुब्तला रहे, जबकि बारिश का पानी अब भी इलाका मकीनों के लिए वबाल जान बना हुआ है। अहले इलाका का मुतालबा है कि महल्ला मुस्तफ़ाबाद में बुनियादी सहूलियात के साथ साथ इलाके की सफाई की जानब भी तवज्जो की जाए ताकि लोग मक्खी मच्छरों से पैदा होने वाली बीमारियों से बच सकें। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं डैडकी से। हमारे नुमाइंदा अली रज़ा सोमरो की रिपोर्ट के मुताबिक सिंध के सूबाई वज़ीर तलीम के दावे, पढ़ेगा सिंध तो बढ़ेगा। तहसील डैडकी के वार्ड नंबर 12 में सरकारी स्कूल प्यारो मलक बारिशों के पानी में डूबने, 7 स्कूल में फर्नीचर और बुनियादी सहूलियात का फुकदान। बारिश का पानी जमा होने के बाद स्कूल में बदबू और ताफन फैलने की वजह से बच्चों और साथीज़ा स्कूल में बैठना मुश्किल। स्कूल में मासूम बच्चे ज़मीन पर बैठ कर तालीम हासिल करने पर मजबूर। स्कूल में ना ही बिजली का निज़ाम है और ना ही पीने का साफ पानी।
नया तलीमी साल शुरू होने के बावजूद बच्चों को सरकारी बुक्स ना मिल सकी, बच्चों की तलीम मुतासर। सिंध हुकूमत का दावा सरकारी स्कूलों को सोलर पर मुंतकिल करने का भी झूठा वादा साबित हुआ। पढ़ेगा सिंध को बढ़ेगा सिंध का नारा सिर्फ ऐवानों तक ही गूंज रहा है। प्यारो मलक स्कूल के हेडमास्टर का स्कूल में टीचर न होने की वजह से बच्चों की तादाद कम होने का शिकवा। जिशान हालत बाबू ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ खानेवाल का कहना है कि देखें सिर्फ उड़ने की खातिर मेट्रो और स्क्रीनों को बड़ी और पेचीदा तादाद को देखें। तसव्वुर करें कि परिंदे, अकाब, कबूतर और उल्लू के दिमाग का एक छोटा सा हिस्सा तरबूज के बीज के बराबर है और ये तमाम पेचीदा हिसाबात इसी में किए जाते हैं। रफ्तार, ऊंचाई, पेलोड, वजन, सिमत, कपास, औकात, खुराक की तलाश और दुश्मनों से बचने के रडार, लैंडिंग और टेक ऑफ मीटर, ऊंची और नीची फ्लाइट मीटर, और ये सब बगैर किसी कंट्रोल टावर, रेडियो, सेटेलाइट। अटक शहर के मरकजी तिजारती मरकज़ फुआरा चौक में मेडिकल स्टोर की बलाई मंजर में आग भड़क उठी। आग के शोले फिजा में बुलंद होने लगे। रेस्क्यू फायर ब्रिगेडियर अमला आग बुझाने में मसरूफ़ अमल। थाना सिटी पुलिस, फायर ब्रिगेडियर और दीगर इमदादी इदारे मौके पर मौजूद। आग लगने की वजह ताहाल मालूम ना हो सकी। केमिस्ट एंड ड्रग्स के दौरान भी इस मौका पर मौजूद हैं। यूसी 30 जमड़ाऊ ज़िला सांगड़ तालका संजोरू यूसी चेयरमैन चौधरी कलीमुल्लाह की तरफ से यूसी के तमाम चकों में मच्छरदानियाँ तकसीम की गई। सरदार चौधरी कलीमुल्लाह ने खुद घर घर जाकर गरीबों को मच्छरदानियाँ दी और जब गांव कासम महर पहुँचे तो वहाँ स्कूल की हस्ता हाल देख कर दुख का इजहार किया। मासूम बच्चे नीचे ज़मीन पर बैठ कर तालीम हासिल कर रहे हैं। उस्तादों के पास बैठने के लिए कुर्सियाँ नहीं हैं। चौधरी कलीमुल्लाह ने फ़ौरन यूसी के फंड में से टेबल, कुर्सियाँ, बच्चों के लिए नए डेस्क और सोलर प्लेटें, पंखे देने का वादा किया। इस मौका पर मोहम्मद नदीम, मजर जट, जवेद इकबाल राजपूत, हफीज़ अहमद अराई, उस्ताद मोहम्मद इश्तियाक अराई, गुलाम नबी भट्टी, गुल हसन भट्टी, नूरदीन भट्टी, गुलाम नबी भट्टी और दूसरे साथी मौजूद थे। यूसी 30 जमड़ाऊ की आवाम ने चौधरी बरादरान का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। सरदार चौधरी असगर अली, सरदार चौधरी वजी अब्दुल्ला, सरदार चौधरी कलीमुल्लाह ने कहा कि अभी इतना हमारे पास बजट नहीं है, जैसे ही बजट में इजाफा हुआ हम अपने यूसी के अवाम के लिए सोलर प्लेटें देंगे। तहसील रिपोर्टर ऑन न्यूज़ लाला जिबार की रिपोर्ट के मुताबिक पन्नू अकल का कहना है कि ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिला में जश्न मनाने वालों की भरपूर हौसला अफजाई की जाए और इन्हें इनामात से नवाजा जाए ताकि वो इस बाबरकत मौका पर अपने जज्बात का इज़हार और अकीदत को मज़ीद परवान चढ़ा सकें। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं डोकरी से। ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे आमिर चाड़ो की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील डोकरी के रूरल हेल्थ सेंटर बाडा में डॉक्टरों की कमी पूरी ना हो सकी। तहसील डोकरी के दूसरी बड़ी हेल्थ सेंटर बाडा में ओपीडी के 300 से 500 मरीजों के लिए सिर्फ 2 डॉक्टर तैनात हैं, जबकि इवनिंग और नाइट के दौरान ओपीडी मुकम्मल तौर पर बंद है। मरीजों की तादाद ज़्यादा होने की वजह से मुकर्ररा डॉक्टर मरीजों का तबी मुआयना भी ठीक से नहीं करते और सिर्फ अद्वियात की पर्ची लिख देते हैं। बाडा हेल्थ सेंटर में डॉक्टर्स की कमी का महकमा हेल्थ सिंध और पीएचआर लाड़काना ने कोई भी नोटिस नहीं लिया, जिसके बायस मरीजों को कई दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है और अस्पताल में मरीजों की लाइनें लगी हुई हैं। शहरियों ने महकमा हेल्थ सिंध और पीएचआर डिस्ट्रिक्ट लाड़काना से मुतालबा किया कि हेल्थ सेंटर बाडा में डॉक्टर तैनात किए जाएं। खबर शामिल करते हैं डोकरी से। ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे आमिर चांडू की रिपोर्ट के मुताबिक डोकरी के शहर टाउन कमेटी बाडा को तहसील हेडक्वार्टर का दर्जा न देने के खिलाफ बाडा तलका मूवमेंट की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा किया गया। बाडा तलका मूवमेंट में शामिल सियासी समाजी रहनुमाओं ने नेशनल प्रेस क्लब के सामने हाथों में बैनर और प्ले कार्ड उठाकर नारेबाजी की। इस मौका पर मुजाहिरीन जेब सारियो, मुर्तज़ा गोपांग, अली बख्श सोलंगी, असगर नूनारी, मोहम्मद ताहर हसबानी, नेमतुल्लाह सोमरो और दिगर ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि लाड़काना जिला में बड़ी आबादी रखने वाले कदीमी शहर बाडा को टाउन कमेटी की बजाय तलका हेडक्वार्टर का दर्जा दिया जाए। बाडा शहर 14 वार्डों पर मुश्तमिल शहर है जो अंग्रेज सरकार के दौर से वजूद में है। कराची सिंध पुलिस के जवान हेड कांस्टेबल शराफी गोट थाने शाह नवाज संजरानी का मुतल्लिका इदारों से इंसाफ की अपील। मजीद जानते हैं इस वीडियो में। मैं शाहनवाज खान संजरानी, हेड कांस्टेबल शाहनवाज खान संजरानी, गुलशन नदीद का रिहायशी हूँ। मैंने 31/8/2024 को अपनी साबका बीवी को मैंने डाइवोर्स दे दी थी, तो उसके बाद ये थ्रेट कर रहे हैं और तंग कर रहे हैं। तो इसके बाद जितनी भी मेरी मोबाइल से सारी कॉल रिकॉर्डिंग जितनी भी है मेरे मोबाइल का सारा डेटा इसने चोरी करके पहले से ही वो पूरे गांव में इन्होंने फैला दी है। उसके बाद मैं साइबर क्राइम के दफ्तर में गया इनके ख़िलाफ़ एप्लीकेशन देने के लिए। वहाँ पर ये मुझसे लड़े बाहर। इनके भाई इसके भाई ने मेरा मोबाइल तोड़ दिया, मेरे कपड़े फाड़ दिए
پھاڑ دیے. اس کے بعد ہم 15 کی موبائل پہ میں نے کمپلین کی, وہ آئی. پھر میں ان کے ساتھ جب جا رہا تھا تھانہ شاہراہ فیصل میں, تو راستے میں بھی یہ بہت تھریٹ اور دھمکیاں اور گالیاں دیتے رہے ملینیم مال کے سامنے. اور اس کے بعد یہ ساری ان کے لیڈیزیں اور ان کے جینٹس تقریباً 50 سے 60 بندے ان کے شاہراہ فیصل تھانے میں جمع ہو گئے. وہاں پر تنگ کیا جا رہا تھا, مار رہے تھے. وہاں ڈیوٹی افسر صاحب نے بولا کہ آپ نے ان کے بھائی کو مارا ہے. میں نے کہا بھائی میں نے 31/8 کو میں نے ڈائیورس دے دی, اس کے بعد میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اس کے بعد ہم تقریباً وہاں سے 9 ساڑھے 9 بجے سے ہم نکلنے لگے. ہم نے کہا ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے, ہمیں موبائل دی جائے تاکہ ہم گھر تک پہنچ سکیں. میں اور میرے ساتھ میرا والد بھی تھا. تو جیسے ہم نکل رہے تھے گیٹ کے اندر سے ہی ان کی عورتوں نے اور ان کے مردوں نے ہمارے اوپر جو ہے کالی سیاہ ان کا کالا رنگ وہ ہمارے اوپر پھینکا. اس کے بعد ہم واپس اندر DSP دفتر کے باہر ہم کھڑے رہے. یہ عورتیں وہاں پہ چلا رہی تھی, گالیاں دے رہی تھی, لانتے دے رہی تھے ہم کو. اس کے بعد یہ ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں DG FIA, IG سندھ, DG رینجر, AIG کراچی, DIG ایسٹ, SSP ملیر, CM سندھ, پرائم منسٹر پاکستان, تمام قانون نافذ کرنے والے تمام اداروں سے گزارش ہے کہ مجھے یا میری فیملی کو کچھ بھی ہوا تو جانی یا مالی نقصان اس کے ذمہ دار طفیل سنجرانی, شفیع محمد سنجرانی, عزادار سنجرانی, شاہ نواز سنجرانی اور طاہر سنجرانی اور ان کے گھر والے, یہ سارے میرے جانی اور مالی میرے دشمن بنے ہوئے ہیں. ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں, یہ میرے پیچھے پڑے ہوئے, انہوں نے مجھے سخت دھمکی دی ہے کہ ہم تمہیں مار دیں گے اور ہم تمہیں جو ہے نوکری سے بھی ہم تمہیں ڈسمس کرا دیں گے. یہ میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, کہہ رہے ہماری بہت چلتی ہے. طفیل کو آپ نہیں جانتے ہو, طفیل کی بہت چلتی ہے. طفیل کی سرپرستی میں یہ سارا کام کیا جا رہا ہے. مہربانی. بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں. ڈھرکی سے دی ملک کی رپورٹ کے مطابق سندھ کے شہر ڈھرکی کے مصور کو اپنے گمشدہ فن پارے برسوں بعد پاکستانی ڈرامے کبھی میں کبھی تم میں نظر آئے. بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں. ڈھرکی سے دی ملک کی رپورٹ کے مطابق سندھ کے شہر ڈھرکی کے مصور کو اپنے گمشدہ فن پارے برسوں بعد پاکستانی ڈرامے کبھی میں کبھی تم میں نظر آئے. مصور کے چوری بتائے گئے فن پارے نجی چینل کے ڈرامے میں ظاہر فن پارے کراچی کے فیئر ہال میں نمائش کے لیے رکھے گئے تھے. مصور سیف سومرو انتظامیہ سے جب فن پارے واپس مانگے تو بتایا گیا کہ چوری ہو گئے ہیں. سیفی سومرو مصور ساتھ کور چوری بتائے گئے فن پارے نجی چینل کے ڈرامے کے ایک سین میں ظاہر ہوئے. کچھ روز قبل معمول کی ایک شام کے دوران یوٹیوب پر ڈرامے کی ایک حالیہ قسط دیکھ رہا تھا. ایک سین کے بیک ڈراپ میں اچانک سے اپنے تحلیل کردہ انتہائی عزیز مگر گم شدہ فن پاروں کو دیکھا. مجھے بتایا گیا کہ آپ کی پینٹنگز گم ہو چکی ہیں. 2017 کے دوران کراچی میں انویسٹ فیس سیریز کی 2 پینٹنگز کراچی کی ترہی فیئر ہال میں نمائش کے لیے رکھی تھی. کئی آرٹسٹ ہیں جن کی پینٹنگز گم ہوئی, یہ سوچ کر رپورٹ درج نہیں کرائی. نجی چینل پر ظاہر ہونے کے بعد قانونی راستہ اپنانے کے لیے تیار ہوں. بہاولپور سے اجمل جبیر کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرکیہ کا نواحی علاقے خیرپور ڈاہا سے ملنے والے گمشدہ بچے کو والدین تک پہنچانے میں دھوڑ کوٹ پولیس نے اہم کردار ادا کیا ہے. شہریوں نے SHO تھانہ دھوڑ کوٹ کی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا. احمد پور شرکیہ کے نواحی علاقے خیرپور ڈاہا سے گزشتہ روز ملنے والی 6 سالہ ابو بکر کو دھوڑ کوٹ پولیس نے والدین کے حوالے کر دیا. پولیس کے مطابق گمشدہ بچے کا تعلق جلال پور پیروالا سے ہے. بچے کے والدین نے اس موقع پر تھانہ دھوڑ کوٹ کے SHO محمد افضل نواز اور محرر تھانہ شہزاد نائب محرر عبدالغفور خان کو خراج تحسین پیش کیا اور دعائیں دی. SHO تھانہ دھوڑ کوٹ نے اس موقع پر کہا کہ یہ پولیس کی اہم ذمہ داری تھی جسے پورا کر کے سکون محسوس کیا ہے. ڈسٹرکٹ مرکزی سیرت کمیٹی کے زیر اہتمام 30واں بچوں کا سالانہ جلوس میلاد ریلی نورانی جلوس مرکزی جامعہ مسجد حنفیہ سول بازار اٹک سے نکالی گئی. بچوں کی ریلی پرانا MCB صرافہ بازار کمیٹی چوک سے فوارہ چوک تک نکالی گئی. ریلی میں 6 ماہ سے لے کر 10 سال تک کے بچوں اور بچیوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. ریلی میں شریک بچوں کی درود السلام اور نعتیں پڑھنے سے ریلی نے سما باندھ دیا. بچوں کی ریلی ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات ڈسٹرکٹ مرکزی سیرت کمیٹی رجسٹرڈ اٹک سبقت اللہ بابر اور شہزاد احمد چشتی کے زیر انتظام نکالی گئی. صرافہ بازار میں واقع دفتر ڈسٹرکٹ مرکزی سیرت کمیٹی رجسٹرڈ اٹک کے بازار نائب نگران اعلیٰ راشد الرحمان خان کی جانب سے بچوں میں مٹھائی تقسیم کی گئی جبکہ گل پاشی بھی کی گئی. بچوں کی ریلی کا
کا درجنوں مقامات پر عاشقان رسول نے شاندار استقبال کیا. اٹک پولیس کی گاڑی اور اہلکار ریلی کے لیے راستہ اور اس کی حفاظت کے لیے موجود رہے. فوارہ چوک اٹک میں ریلی کے اہتمام پر صدر حاجی محمد الماس اور دیگر نے بچوں میں ٹافیاں اور مٹھائی تقسیم کی. ریلی کے اختتامی دعا قاری الطاف نے کرائی. ڈیال سے خبر شامل کرتے ہیں. نو منتخب صدر AKNS امجد چودھری اور اسٹیٹ یوتھ اسمبلی کے نو منتخب وزیر اطلاعات و نشریات طیب کشمیری کے اعزاز میں تحصیل پریس کلب ڈڈیال کی جانب سے استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا, جس میں ڈڈیال کے سینئر صحافیوں نے شرکت کی. تفصیلات کے مطابق تحصیل پریس کلب ڈڈیال کی جانب سے نجی ہوٹل میں آزاد کشمیر اخبارات کے تنظیم AKNS کے نو منتخب صدر امجد چودھری اور اسٹیٹ یوتھ اسمبلی کے نو منتخب وزیر اطلاعات نشریات طیب کشمیری کے اعزاز میں پروقار استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر تحصیل پریس کلب ڈڈیال کے صدر انصر صدیق ملک نے امجد چودھری کو صدر اور طیب کشمیری کو وزیر اطلاعات بننے پر مبارکباد پیش کی اور امجد چودھری کی ڈڈیال آمد پر ان کا شکریہ ادا کیا. اس موقع پر صدر AKNS امجد چودھری نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ڈڈیال کے صحافیوں نے ہمیشہ مجھے عزت بخشی ہے, جس پر میں ڈڈیال کے صحافیوں کا مشکور ہوں. انہوں نے کہا کہ میں نے ہمیشہ صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا ہے, آگے بھی صحافیوں کے مسائل حل کرنے کے لیے کام کروں گا. انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر میں حکومت کی جانب سے آزادی اظہار رائے پر قدغن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے, جسے کسی صورت قبول نہیں کیا جا سکتا. حکومت کی جانب سے کیے گئے آرڈیننس کا اثر صرف صحافیوں پر ہی نہیں بلکہ پوری سوسائٹی پر پڑے گا, جس کا مقابلہ کرنے کے لیے وکلاء, صحافیوں, سول سوسائٹی اور اپوزیشن کو مل کر مقابلہ کرنا ہوگا. تقریب میں سابق صدر پریس کلب عبدالشاہد چودھری خواجہ مسعود نے بھی آرڈیننس کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ حکومت اپنی نااہلیوں اور کرپشن کو چھپانے کے لیے ایسے ظالمانہ کالے قوانین کا اطلاق کرنا چاہتی ہے جسے صحافی قبول نہیں کرتے. اس موقع پر تقریب میں سینئر صحافی عبدالواحد ثانی, محمد مقصود کشمیری, سہیل برکت, اسد کالس, قاسم صادق بٹ, جنرل سیکرٹری محمد سہیل, ڈپٹی جنرل سیکرٹری رانا لیاقت, شجاع الرحمان, رانا اورنگزیب, سیکرٹری نشر و اشاعت محمد عاقل خان نے بھی شرکت کی.